बराबर है हुज्जत खुदा इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम माशाअल्लाह ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह वल अलीयुल अज़ीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा कुल वलीयकल हुज्जत इब्न अल हसन अलैहिस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला वाहि फी हाज़िहि साते व फी कुल्ले साते मिन साते लैल व नहार वलीयन व हाफिज़न व कायदन व नासिरन व दलील बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या साहिब ज़मान अदरिकना वला तोहलिकना बेहक़े जद्दते का मुखद्दरा सलामुल्लाह अलैहा सलवात पढ़ी करो बीबी दी इज्जत अल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या काशिफ़ल कर्बे अंबज़ हुसैन अलैहिस्सलाम इक्शिफ़ कर्बी व करबल मोमिनीन बेहक़ अख़ीकल हुसैन अलैहिस्सलाम या बाबुल हवैज या हिजाबा उमल मसाए बद्रिकनी फ़ी सबीलिल्लाह बेहक़ अल्लाह इबादत कबूल फरमा मोमिनीन दे नेक इरादे पूरे फरमा जो मरीज़न शिफा अता फरमा कैदियों को रिहायत अता फरमा मोमिनीन दे घरां दी बच्चां दी पर्दां दी हिफाजत फरमा चौड़ां दे मनन वाले शाल दुनियावी गमज करे ही न रहो सैयदा दे सदका बानियां दे साए मेहनत कबूल फरमा बानियां दे मरहूमीन दे दर्जात बुलंद फरमा सगीरा ओ कबीरा गुनाह माफ फरमा लखां दी हिक्का दुआए वारिस दा ज़हूर फरमा ज़ियारत दे काबिल बना बेहक़ सैयदा दुआवां दी कबूलियत वास्ते मिल के सलवात पढ़ो सारे तवज्जो है बाबा मजलिस मुकम्मल करने वास्ते सही मैं दो चार जुमले जनाब दे गोश गुजार कर छोड़ा जी उसके बाद एक जुमला मैं साहब दा वो भी एक अज़ादार दा हुक्म हुक्म दी तामील च मैं हाथ साथी जमाने कुछ सदके तैयार करना चाहूँ अगर सदका देवना ना देवना थोड़ी मर्जी मेरा काम में तो दस देवना सदका मौत का इलाज है बोलो सदका हर मौत का इलाज भी सदका नहीं मौत दिया किस्में जादू नाल मौत हो सकती बद नज़र नाल मौत हो सकती गलत किरदार नाल मौत हो सकती सही फै फरमान चंगे किरदार नाल रिज़्क़ी वधदा है जिंदगी वधदी गलत किरदार नाल रिज़्क़ी घटदा है जिंदगी घटदी सदका मौत दा इलाज है तवज्जो है मेरे मौला पे फरमान जड़ा गरीब थी वंजे ना हुण इस फरमान दे बाद जड़ा गरीब हो सी वो जान के हो सी फरमान मेरे मौला दे पानी को आग लग सकती है मेरे मौला दा कौल गलत नहीं हो सकता मेरे मौला पे फरमान जड़ा गरीब थी वंजे अल्लाह नाल तिजारत कीती कर मौला ओ किवें सही फरमाए तू सदका वधा और रिज़्क ना वधावे तो मैं इमाम ही नहीं जड़े थके बैठे हो गिला कोई नहीं जी जड़े चार बंदे तवज्जो नाल बैठे हो मेरे वास्ते ढेर हो जी जड़ा गरीब हो वो अल्लाह नाल तिजारत अगो मेरा मौला पे फरमाइंदे मरीज दा इलाज सदके नाल कीता कर सदका कहीं शायद नहीं होता सही फरमाइंदे इल्म दा सदका दिता करो जबान दा सदका दो अकल दा सदका दो हुसन दा सदका दो ये सदके में तो दसा पे इल्म दा सदका देसो इल्म वधसी जबान दा सदका देसो जबान नू कुछ ना हो सी अकल दा सदका देसो बंदा कमला ना हो सी हुसन दा सदका देसी कुछ ना हो सी ठीक हो सी तवज्जो है
हाजिर बैठे तो जनाब के हवाले करा। मौला इलम का सदका सही फरमाते हैं, इलम को फैलावना इलम का सदका है। जेड़ा नहीं ला सकता वो छुट्टी है भाई, जेड़ा है ही मजबूर तो नहीं बोल सकता उन्हें ना मैं की गल करा। मौला जबान का सदका सही फरमाते हैं, जबान का सदका इखलाक है। मिठा बोला कर इखलाक जबान दस के मिठा आल ऐसे जबान नु कुछ ना सी आ। मेरा मौला फरमाते नहीं वे मोमिन नु मोमिन वेख के ते हस पोवे। मौला फरमाए ए भी सदका ही। हुण रल आयो नाल अगू मेरे मौला पे फरमाते तैनू पता ही कोनी जो मोमिन नु मोमिन वेख के खुश हो वे कितने गुनाह माफ हो वे। तवज्जो है इलम दा सदका इलम को फैलावना, जबान दा सदका इखलाक। इखलाक ला जवाल दौलत है। एक कदी जवाल बंदे किबला से आदन जी बख्त नु हमेशा जवाल होंदे आदन गलत है। बख्त नु जवाल कोई नहीं होंदा, उसनु जवाल आंदे जेड़ा जवाल नु भूल वेंदे। अल्लाह जबान दिती है सीधा थी भाई, भाई जान सीधा थी भाई गल तो वो ही ख्याल मैं करा नहीं आगा भाई हाथ खोल वो तो सीधा थी वो क्यों कहीं चीज का मजलिस नाल ताल्लुक ही नहीं। बंदा हिक्के पोजीशन च बह ही नहीं सकता। जेड़ा तेन आखे ना हाथ खोल बे तो तू ही इवें पड़े हल्ले नहीं। ये मोमिन कै वेले इन कर बैठा जी, कै वेले इन कर बैठा जी, कै वेले इन कर बैठा जी। ये मैं जेड़ा कुछ सोचे मोमिन मुख्तलिफ तरीका नाल सही कट के वादे थाई बैठा रहा मजले छोड़ के बहर ना वा सही। देखो टाइम दे मुताबिक नारा फिट ये जे वेले इवे होना चाहिए, लेकिन जिवे ना सुने तवज्जो है सही। जबान दा सदका, जबान दा सदका इखलाक। मिठा बोले से जबान नु कुछ ना हो। अगो मेरे मौला पे फरमाते ना अकल दा सदका दिता करो, अकल दा सदका दे। मौला अकल दा सदका क्या है तवज्जो, अकल दा सदका। मेरा मौला फरमाते हैं अकल दा सदका है जाहिल दी गाल को बर्दाश्त करना। ये अकल दा सदका है। हुसन दा सदका, मौला हुसन दा सदका क्या है। मेरा मौला फरमाते हैं पाक दामन रावणा हुसन दा सदका है। थोड़ी जिंदगी भी थोड़े बच्चों की मर्द कोई शे वसूल हुई है या नहीं हुई है। पाक दा मालिक जिंदगी करी पाक दामन रावणा हुसन दा सदका है। ठीक रास है कुछ ना हो सी तवज्जो है या नहीं। किरदार ठीक हो सी हुसन सलामत रासी है। कुछ सुनते पे हो या नहीं। आसे पासे नहीं वेखना है। एक चीज है जड़ी सदके तो ही अफजल है। सदके तो ही बुलंद है। सदका मौत का इलाज पता नहीं सवाब कितना है दसावा कि बल असि वड्डा बंदा वो होंदा है। वड्डा बंदा वो होंदा है जेड़ा टायर वाले नू हवा दे पैसे ना दे।
ये निशानी देता पे। चलो तुसा खुशी होगी तो गल भी सुन ली वे तो इंदा दूजा रुख रसा पिया। ये वड्डा बंदा नहीं आता, बदतमीज आंदा हूँ तो चुप कर गए। यार एक बंदे को टूटी है, एक बंदे को वड्डी गड्डी है, एक बंदे को डाल है। वो गरीब आदमी वो पैप छिक के तेरी गड्डी दे चारे पासो फिरदा वद्दा है, मंगदा वी रुपए है ते तू को देंदा ही नहीं। ये बेहजाई है। उनका रेट कितना है? 20 रुपए। बोलो सदके तू अफजल दसेंदा पिया। रेट कितना है? 20 रुपए। 30 रुपए जो खुश है मैदा माला पे फरमाए तेरे 30 दी बजाय 100 चली तई। ये सदके तू बुला दे। मेहरबानी जनाब। हम अगली गल दसाव सदके तू बुलंद क्यों है? तशरी करा ये जेडे तला दे बैठो थोक तो हर शायद पहले ही पता है जी। चलो हूँ सुन गुणो ना रल के जै बंदे दीदी सदके तू बुलंद क्यों है? मेरा मौला फरमाते सदके तू बुलंद ई वास्ते है। वो गरीब है ना, उनकी मदद ही हो गई, उनको मंगण तू बचा ले। चलो जेडे कबड़ी गए शाला पक्के कबड़ी वजो तो जेडे बोलेंदे पे उन्हें वास्ते जुमला पिया दा। मैं को मौला दे पाक मिंबर की कसम, मैं को मजलिस दे तकद्दस की कसम है, कायनात च वड्डा बंदा ओ होंदा है जेड़ा मोमिन दा भरम रखे। जागते बैठी हो या नहीं? मेहरबानी सही। या अली कहंदा भरम रखना बड़ी गल है। मैं को तो गलत गल मैं अच्छा मेरा मिजाज मौला इन बनाए जी, मैं तो कह दी गलत गल बर्दाश्त ही ना कर सकता। ये बंदे आदन ना तो ठीक तो हर कोई करे दे, तू किडू निकल है बर्दाश्त आला भी मैं गलत बर्दाश्त नहीं करें। ठीक तो हर कोई बर्दाश्त करें दे, बर्दाश्त होंगी वो जी गलत है तो बंदा बर्दाश्त ही करे। चुपे तो चुप कर, जो सुनता बैठा तो इमाम का फरमान है मौला फरमाने मारन वाला बहादुर नहीं बर्दाश्त करने वाला बहादुर है। चलो दिल बन गया, जुमला जनाब के हवाले कर रहे। अच्छा जै बंदे की दीद मेरे पास चौक खड़ो के इमाम हसन अल्लाह सलाम की एक बंदे तौहीन की थी, गल्ला मुक गई मेरे मौला उनके चेहरे तो रिठा। मौला फरमाए बस तेरे पैसे खर्रे हो गए, जै भेज आई मैं जानना, जितने लाए नहीं मैं जानना। मेरा मौला फरमाए तेरी ड्यूटी मुक गई, हूँ मेरी शुरू। भुखे तो खाना खवावा, प्यासे तो पानी पिलावा, ज़ादे राह कोई नहीं तो ज़ादे राह देवा, घोड़ा कोई नहीं तो घोड़ा देवा। मुसल्ले से लफ्ज़ याद आवी तो मेरे हक च दुआ कर छोड़े। मेरे मौला फरमाते ज़ादे राह कोई नहीं, सवारी कोई नहीं, घर कोई नहीं, जो चाहते मैं तेको देवा। खड़ा है जल्दी नाल भज पिया, ये इन करके मौला दे कदमाइन दे उते हाथ रख के इवें मेरे मौला दे मुंह दे नेड़े बैठे। मेरे मौला फरमाए मैं पिया दा भुखे मांग खाना खवावा, प्यासे पानी पीवावा, ज़्यादा राह कोई नहीं ज़्यादा राह देवा, सवारी कोई नहीं तो घोड़ा। ओए मेरे मुंह दे नेड़े बैठे मंगदा क्यों ने, पैरा ते हाथ रख के दे सुचेंदा बैठा। भौंकण वाले को इतना देंदा है, सवारी को कितना देंदा? सैयदा भी थोड़े थे बोला फरमाते अलहदा क्यों ने मंगता सही। मैं तो हैरान बैठा जो भौंकण वाले को इतना लेंदा, पता नहीं मंगण वाले को कितना लेंदा। उस वड्डा बंदा वह होंगे जी कुवत बर्दाश्त ज्यादा हो। मैं डरता किसी तो नहीं, ये जो निके लोग होंगे ना वह गल कर, ये जो विचों निक्का बंदा होंगे जो कुछ ही नहीं होंगे, ये उनके निशानी है, ये उनके निशानी है। मैं तो मुँह तो कर लेना जी,
फखर है मैं मुंह ते कर लेना तू तो आदा पे मैं मुंह ते कर लेना ते पहाड़ पर टिकना तू अगू उले अमर हुज्जत खुदा यार इमाम अंदा बाबा मेरा मौला अली क्या फरमाते हैं मेरा मौला पे फरमाते हैं जे मैंने मनने वाले मुंह ते ना होवे चुप रहो जेड़ा नहीं बोल सकता चुप ही रहे मौला ओ किवें सही फरमाते जेड़ा सौ बंदे दे विच किसे परहे दे विच मोमिन नूं बुला के मुंह ते हो के बेइज्जत कर रही है मोमिन को जेड़ा मोमिन को बेइज्जत करे ओ की हां इज्जतदार है ज्यादा झूठ बोलन दा हुक्म है थोड़ा सच का हुक्म है तो जो है चंद मकाम आते हैं जितना सच बोलना है जिंदे च हिक दसाव चा कहें दी बेटी का रिश्ता थींदा पी है उतना सच दसा उतना पर्दा ना पा कहें दी धी उजाड़ नहीं उतना दसा जी हो जे हिनू दसा ई तो अलावा कोई पूछे फला मोमिन ते तेनू पता ही है जो उन्दे च आए बहिन उसनु आख मौला गवाह है नेक आदमी है ये गल जेनू पचे वो अलावे दू मोमिनीन दी सुलह होंदी पई है मेरा मौला फरमे तेरी वजह तो होंदी पई तो झूठ बोल कि भला सही मेरे नाल नाराज हैं मेरा हाथ नहीं लमना चाहते मोमिन विचों आ गई आख सही मेरे अगू रोंदे हैं यह झूठ सही फरमाते सवाब है उत्थां झूठ बोलिया कर जरूर बोलिया कर जिथे दो मोमिन कट्ठे पे बांधे होवेन मोमना को कट्ठे बहावना सवाब है बोलो दू मोमना को जुदा करना शैतान दी सुन्नत है जेड़ा दू मोमना को कट्ठे नहीं बावन देंदा वह अगे ही शैतान है ते हुण ही शैतान है कवड़ी तो नहीं है तवज्जो है बाबा सदका ये सदके तू अफसल जेड़ा मेरे सहमल किसी गरीब को महंगी चीज खरीदना रेट तो ज्यादा पैसे देवना सदके तू अफसल है तो जो है सदका लिता करो जी कई बंदे सदका लेंदे नहीं भाई ये सदका नहीं मैं तो नहीं लेंदा जेड़ा बंदा नहीं लेंदा मैं कुछ दसावे क्यों नहीं गिनदा उनकी वजह क्या है सदका ना लवन की वजह क्या है 90% यह जो लोग होंगे गल का पता ही क्यों नहीं होता खाम खा करें दे सदका लिखींदा नहीं साढ़ा हर अमल लिखींदा है बोलो ये जितने अमल सकरें फरिश्ते लिखते हैं ना मेरा छीवा का फरमाते हैं इको सदका जेड़ा नहीं लिखींदा अगला जुमला आखा हाजिर बैठे तो सुन मेरा मौला फरमाते सदका लिखींदा नहीं मेरे मौला फकीर दे हाथ दे उते सदका रख के चा लिया चा के फिर बोसा दिता बोसा दे के बाद चा रखा उन्हें के मौला ये क्या मेरा मौला फरमाते जेड़ा सदका होंदा है वो लिखींदा नहीं जो सदका होता है वो डायरेक्ट दस्त खुदा पे जाता है जेनू अल्लाह इंज लवे तू कौन है तवज्जो है और सदका अपने नु दिता करो इंदा डबल सवाब है गैर नहीं देना सदका अपने नु दो इंदा डबल सवाब सदके दा सवाब वखरा सिला रहमी दा वखरा तवज्जो है देना चाहिए जी सदका बोलो इवें इन्ना सदका दे विचों वड्डा सदका केड़ा है मैं कुमौला दे पाक मिंबर दी कसम है किबला सिंह वड्डा सदका ही भी इमामे जमाना दा
انن تو نے صدقے کو نہیں صلوات پڑھو چ سارے مل کے ڈرتے کیوں پئے صلی علی محمد والے محمد توجہ ہے وڈا صدقہ کہندا ہے سرکار امام زمانے مولا دے صدقہ دیتا کر تو کہندی خیر منگدا ہے تو کوئی تسلی کوئی نہیں انہوں کچھ بندے دسے سن کچھ ٹھیک تے کچھ غلط وات بھی ہو تو جیڑی خیر منگے وہ پتہ نہیں یقین کرے نہ کرے امام زمانہ دی اگر خیر منگدا ہے تے اتھا گواہ دی لوڑ کوئی نہیں کوئی سن دے پیو یا نہیں انہوں مہربانی توجہ ہے یا نہیں صدقہ دیونا چاہیے وڈا صدقہ کہندا امام زمانے نے مولا دا صدقہ دے سے مولا دی حفاظت دا صدقہ مولا دی خیر و فیت دا صدقہ اچھا چلو اگلے جملہ دے سارے ہاں 14 دے وچ 12ویں دا صدقہ کیوں ہے ابن دا صدقہ نہیں دیندے صرف 12ویں امام دا صدقہ دیندے ہوندی وجہ کیا ہے اندی وجہ یہ ہے کہ بھائی امام اپنی ڈیوٹی کر گئے شہید ہو گئے پھر چلے گئے میرا بارواں اجا قائم ہے دنیا تے انہا راون ہے تے انہا وقت شہید ہونا ہے این واسطے انہوں دی حفاظت صدقہ دینے ہیں تے آکڑا بیٹھے تو نڈے میں تیریاں تے اپنیاں پوریاں نہیں تھیں دیاں تو کون ہے بارویں دا صدقہ دیوان والا میں کو مولا دے پاک منبر دی قسم ہے بارویں دا صدقہ دیوان دا مطلب ہے انتظار کرانی تیرا نام لکھی ویندا ہے امام زمانہ دی دعا منگ سے تیرا نام لکھی ویسی مہربانی جناب جڑا مولا آسی وقت بولن جوگا ہو سے مورا تواڈے واسطے دعا ہی منگدا رہیاں کھڑی گئے مرے توجہ ہے امام زمانہ دا صدقہ دیتا کرو جی دیونا چاہیے جی اچھا کہ ایس او چو نال تہاڈے دوستی ہے برادری ہے ہیلو ہیلو ہے جی او ایس او چو تہاڈی اتنے تک خیر مانگ سکدا ہے جے تک اون دی تھانے دی حدود ہے اگر حد تو بہر ہے تو تہاڈے کچھ نہیں کر سکدا وقت اگلا تھانے دار کو واقف ہوئے تو اون دی سنے تو سنے نہیں تو نہیں ہر بندہ اپنی حدود تک تہاڈا میرے دیکھے بھیا بھلا کر سکدا تہاڈا جڑا ایس او چو اپنے تھانے دی حدود تک کر سکدا ہے جے تک اون دی حکومت ہے او تک تک کر سکدا ہے ایویں ہے میں کو مولا دے پاک منبر دی قسم ہے اگر 12ویں دا صدقہ دے میں تیری زندگی تیری موت تیری قبر تیرا حشر پل صراط جنت تک دا ضامن ہی وی میرا 12واں سارے بولو سارے بولو بس آل اجال آل اجال توجہ ہے صرف نعرہ نہ مارے اپنے آپ کو ٹھیک کریں سیاسی نعرہ 12ویں واسطے نہ لاویں آوے آوے اپنے گھر نو اس قابل بنا جو آوے توجہ ہے یا نہیں جس طرح بندے پکی چپ کر رہے تھے میں لطف آتا بے ہوں سن دے پہ بڑا صدقہ کہنا ہے کہ بلا سی بندے نیکی والے غریب ہو گئے نیکی دے ٹائم بندے غریب ہو گئے اے جی امام بارگاہ واسطے نیاز دے اصل تو غریب ہے ایویں ہوندا ہے مسجد بن دی پی اسا غریب ہیں جی اے محرم دی نیاز اسا غریب ہیں جی ہوں غریب کر پوچھو کہ کیس ہی چل دے پے نہیں ہوں اکھے ستا رہا لڑن دا ٹائم آندا تے غریب جھلیندا نہیں سروں اے غریب ہے تے میرے مولا نے تیرا کوئی راہ چھوڑا نہیں جو تو چکر مارے ودا مولا میں غریب ہاں میں صدقہ کیویں دیواں میرے مولا پر فرمیندے تو غریب ہے نا اے دسا پتر ہی وی اسا کہ جی ہے روٹی دیندا رہندا جی دیندا رہندا صحیح فرمیندے پتر دے سامنے کھانا رکھ نیت کر صدقہ امام زمانہ دا خاصی بیٹا صدقہ لکھی ویسیا
मेहरबानी जनाब अगो मेरे मौला पे फरमाते हैं आप खावे पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सदका इमामे ज़माना दा खासे आप सदके दा सवाब मिल वैसे सही फरमाते हैं मेहमान आ गए खर्चा तो वो है जेड़ा हो गया है पर नीयत कर सदका इमामे ज़माना दा खासे मेहमान सदका लिखी वैसी है बोलो सदका दिता करो मौला दा और मैं मौला दी कसम है रिज़्क़ दे इजाफे दई तू वड़ा अमल ही कोई तू मौला दी खैर मंगे ते वद परेशान ही तू होवे रिज़्क़ कौन वड़े दे तुसा दू बंदा दा यकीन है सारियां दे तो उनकी कोई शर्म वाली गल तो कोई नहीं सा सुखा गए भाई रिज़्क़ कौन वड़े दे मेरा मौला वो जैसे नहीं यकीन वो जाने ते मौला जाने अस अपनी गल पे करें दे बोलो रिज़्क़ वड़े दे मेरा मौला अली शायद इतना रिवाज होवे तो तुहानू पता लग वैसे मैं गल करे सां ते थोड़े मुँह ते पता लग वैसे जेडे खावण दे शौकीन होंदे ना जी खावण दे बोलो जेडे खावण दे शौकीन होंदे ना ये शादियां ते वलीमे ते हुण ते शादी हाल ही होंदे जी सलवात तक पढ़ो सारे विच तुहाडे वास्ते खड़े सी तो जो है बाबा एक सलवात बई पढ़ो तवज्जो है बाबा जै बंदे दी निगाह मेरे पास है हुण या इडे देखने ते या मैं कुड़े उडे नहीं देख मैं गल मुके ना पेश तवज्जो है मैं को चुप बंदे तो उक्का गुस्सा नहीं लगता मैं उस ते गुस्सा लगता है जेड़ा जाकिर देर वेखे नहीं है जो बंद इतना पंद करना ते मैं कोई अपनी गल ना पे करें दा मैं उआ गल पे करें दा जेड़ी तू घरों सुनना है हाक मैं अपनी खड़ा करें दा तो वह तन सुन भाई भाई इकबाल सिंह शाह साहब तो पता हो ये चीज़ को जान दो कि भला सही भाई जेडे खावण के शौकीन होंगे वो वंडन वाले नाल हैलो हैलो रख दें बैठे ना मैं पता लग गया भाई वो इतना देहातों के बीच होंगे ना शादियाँ से देहातों के बीच तो वह तो आखना भी देग तो तैं खलोवना मैं अच्छा ए इस पासों कोने मैं बैठा हो सा मेरा ख्याल रखे हो सके परवाह न कर ड्यूटियां दे सा इवें होंगे मतलब है वंडन ना रबता हो बंदा भुखा नहीं मरता ना समझो मौला ना रब तो कोई नहीं मेहरबानी जनाब मेहरबानी जनाब मेहरबानी जी खत्मे कुरान तवज्जो है इंतजार खत्म जब वंडन वाली मौला ली है तो तेरा पहला इमाम है जेड़ा हर कहीं को देंद तेको क्यों नहीं देंदा मैं को मौला की कसम जो कुछ मैं जानदा बंदे मंगते ही नहीं आदन जी गुरबत खा गई मंगे तो गुरबत मुके इतना ही मैं एक जुमला दराना जिस अल्लाह दे गो अली इंज करे तू क्यों ना करे सदका इमाम जमाना दरी तक रो गल खत्म भाई ने मैं को हुक्म दिते मजमून दा माजरत चाहना उन्हें तो भाई थो एक जुमला पढ़ देना वक्त जिंदगी बाकी तो मैं पूरा मजमून चपड़ सा उन्होंने आखे ते तवज्जो है
सदका देना चाहिए। भेण सदका देंदियन भेराव सदके से पर्दा खड़ा सदके से मुकाम उन्होंने हुक्म की तामील वत इंशाला जिंदगी बाकी भेण भेराव सदका बाबा देंदियन बोलो दरवाजा खोल भी कोई आंदे तीन तो दरवाजा बंद कर आ मेरे बच्चा आ आ दरवाजा बंद करो भाई तवज्जो है मैं लफ्ज औखा पिया था भाई हूँ मेरे देखो तुम्हें भेण भेराव सदका देंदियन ओ भेण तबू सदका देंदी है जो भेरा आखे मैं ना बचता बोलो भेरा आखे ना भेण को जो मेरी जान को बहु खतरा है ओ भेण सदका। अच्छा चाचा सही कोई आम भेरा आखे मैं जिया गल गलत भी हो सकती है ठीक भी हो सकती है बच भी सकता है मर भी सकता है ते जे को इमाम भेरा आके मैं ना बचदा जे को है नहीं कि बंदा बेशक ना करे जेडे बंदे वहन करके रोंदे पे मैं आखे भेण सदका देंदी भेण गरीब होवे तो आटा चाह के कुछ पैसे उते रख के सदका चा देंदी बोलो इवें होंदी है मैं को मौला दे पाक मिंबर दी कसम है लेले बकरे भी सदका भेणा देंदी तुसा नहीं दिखा सकते मैं को जो कोई भेण डू पुत्र सदका चा दे थक गए तो गिला कोई नहीं थका तो डू वहन सोन जी बाबा मैं नौकर में लखवारी आखा तुसा तो चुप कर गयो इत मोमिन बोल क्या दिन सैयदादा डू पुत्र जो सदका दितेस भेरा बचेस नहीं बचे आ, बोलो जी बिस्मिल्ला मैं नौकर मातमी अजादा रहा मेरी सैन ने दुहा पुत्र तैयार किया है भेरा दे कोल आ खड़ी मेरी सैन भी अदब का सर झुका है अदब का सर झुका क्या दिए नाराज ना हो मैं तेन ज्यादा देर खड़ा है बीबी अजे मजबूरी ये है हर माँ दही मैं दो तैयार करने पै गए ये तेरे जिगर चो है निकली मैं को मौला दे पाक मिंबर दी कसम जिन्ना बंदा है की ते उन्हें वास्ते जुमला पिया था हर माँ पुत्रों को पोशाक पवाइन आलिया बीबी कफन पवाइन जड खयाम तो बहरन तहतल हन्ना खोली हुई है जी बिस्मिल्ला बीबी अदी मेरे पुत्र तैयार हैं इमाम भांजा को घोड़े ते चढ़ाए मेरे देखे में वेण दे करीब आ वजा तक इंतजार न करा अपने भाई को मिंबर दे वजा मेरे इमाम ने सवार किए पुत्र घोड़े ते सवार माँ डिठे पुत्रा दो पुत्रा दे पास वेख के बीबी आदिए गल्ला नहीं भुलनिया अम्मा केड़िया बीबी आदि पहली गल जितनी देर घोड़े ते रावण तसे तहीवे दरिया तो नहीं वेखना सदके सदके अम्मा वादा होया न वेखसो बीबी आदि दूजी गल याद रखाई जागीर दे बहर लावण ने अम्मा वादा होया बहर लासो तेरे जी बिस्मिल्ला वेण च बुलंदी है मैं इंतजार मुखाने वा बीबी आदि दू गल भूल वजाए तो मैं नाराज न हो सा त्रीजी गल याद रखाए लांदे वारी मेरे भेरा को सड़ना नहीं मेरा भेरा डाढ़ा थका हो जी बिस्मिल्ला मैं नौकर में लखवारी आखा जड़े बंदे वेण का जी बाबा मैं नौकर में लखवारी आखा आवाज आंदी ठीक है अम्मा पुत्र घोड़े ते सवार पुत्र घोड़े ते सवार माँ सामने खलोती है ते बीबी आदि गल याद रखाए पुत्र सवार वड्डा चुप कर गए छोटे लाडले होंगे ना छोटा ज्यादा होज रखता है माँ तो देख क्या दे अम्मा वादा होया दरिया तो ना वेख सो अम्मा जागीर दे बहर ला सो अम्मा तेरे बा तेरे भेरा नु ना बुलाए सो ये त्रै वादे तेरे नाल हो गए अम्मा हिक साड़ी मन बीबी आदि दस अम्मा खीर बख्श बीबी आदि नह बख्शें आवाज आंदी क्यों अम्मा नाराज है बीबी आदि थोड़े जे पुत्र ते भला अम्मा नाराज होंदी है अम्मा ते खीर क्यों ने बख्शें बीबी आदि ऊ वेले बख्शे सा जना लासो छोटा शहजादा माँ तो दे क्या दे अम्मा असा कोई इतना ही लावण है असा लावण है बारह मील दूर अम्मा ये नौ लख दफ शोर है ये तलवारा दी आवाज घोड़ा दी आवाजा आवाजा दी अम्मा ते को कौन दस ऐसी जो पुत्र ले गए
میری سین پتران دے مون دو نے کیا دیا میرے لال تھا کو ماں دے دل دا پتہ جو کوئی نہیں بی بی آدھی ہے تب بارہ میلے لبہ میں ہزارہ میلوں میں لماں کو پتہ لگوے لے بی بی آدھی ہے پتر دے پیریج کنڈا لگے ماں دے جگر نو پتہ لگوے لے بی آدھی جڑا گھوڑے تلازو میرا دل ڈسے سی میں لٹی گئی جی بابا میں نو کر میں لکھواریا کھاؤں جڑے بندے بین کر کے روندے پے ہو دوئیں شدہ دے گھوڑے تے سوارن بی بی آدھی اللہ دے حوالے دوئیں بھیرا ماں واگا چاہیے اچانک واگا چھوٹ گئی ہے شدہ دے دے مونچ نکلے آئے غربت بھیڑ کیوں کرے لے ہو رو کیا دن اماں صبح تو لے کئی ٹائم تک دے دی رہے ہیں جڑا بھیرا میدان میں دری ہے انہاں کو بھیڑا چڑا وڑائیے نہ دروازے تک ہے اماں ساریاں بھیڑا کوئنی جڑیاں دروازے تک ہوئے دو چھوٹیاں شہزادیاں بھج دیا آئیے حکل مار کیا دیئے تواریاں بھیڑا کوئی نہیں سادے بھیراک اسا مسلم دیا دیا اے اسا بھیڑا جی بابا میں نو کر میں لکھواریا کھا سونا گریہ ہو گیا بھائی انتظار مقادے نو جھولی مدھاؤ جتنا منگے انہ دا کمی عطا کرنے ماتمی زادہ رہو دوئے بھیرا واگا چاہیے غیرت دار میدان اچھ لڑ دے ہو دے اچانکی کی ہو یہ ٹائم آئے مظلوم کربلا جلدی آئے بہن دا ہاتھ نب کے آدھن کنات دے قریب جو میں ڈائی ماں مادے پچھ دی ہاویں جو بابا کی میں لڑ دائی آج نانے واگو ودے لڑ دے تھاک گئے ہو تا گلہ نہیں پتہ نہیں کیڑے ویلے دے وین کر کے روڑ لگے ہو جی بابا میں نوکر میں لکھوریا کھاں جی میں لڑ دے ودے ہائن اچانک نویں بھیرا بیندی جھاؤں تے چھوٹے بھیراوں نے تلوار سٹ لی تھی میں بھلا نہیں میں تھکا نہیں میں سوچیندہ نہیں پیا بلکل مقامن دے پروگرامی جان غیرت دل چھوٹے بھیرا تلوار سٹی وڈا دے تھک پیئے چھوٹا دے تھکا کوئی لام ماد واد پورا ہوگی آوازان دی اکبر دی جاگیر مک گئی تلوار سٹ چھوڑ آوازان دی لڑنا ہوئے آزادہ ماما چپ کر کے نلاوے آوازان دی لڑنا ہوئے علی اکبر کو برچھی نہ لگی آوازان دی سٹ دے تلوار جی بابا میں نو کر میں لکھوریا کھاں دوئیں بھیراؤ زین تو زمین تے آئے اکل مار کیا دن ماما بھیڑ دے پتر دا سلام مظلوم کربلا اوبہلے ٹورین جی میں کریم کربلا ٹورین آلی ابی بی اکل ماری اممہ فضا میرے بھیرا کو سارے جملہ سمجھے بھائی سب چاہتے میرے دیکھیں آواز آن دی اممہ میرے بھیرا کو سارے کریم کربلا دروازے تے آئے جی میں میری سین بھیرا کو دیٹھائے بھیرا کو دیکھ کے رنی کوئی نہیں آلی ابی بی نے چادر لہائیے زمین تے بھی چاہ کیا دیا میری چادر تے بھائے میرے امامہ دے پتر لہ گئے نہیں بی بی آدھیے میرے برکے تے بھائے میرے امامہ دے لاشاں چیندہ بی بی آدھیے میرے برکے تے بھائے امامہ دے بچہ کیا ہے بیرا دے گلیج ماں پا کیا دیا اگے لاشاں چا چا او تھک پیا ہی ہونا پتر میں نے نا چا دوں جتا جھڑ پہ ہی آپ سموے زنا بی بی آدھی ہے باقی ہی کلا
مجلس میں پڑھ گیا بھائی مجلس میں پوری پڑھ کھڑا اتھے ہی دو وین سناواں بلکہ ایک وین تے ممبر چھوڑ دیواں اے بابے ہنی وین کرے نے ہیں میرا استاد محترم بابا نیاز حسین شاہ سے میرا امام آدھے بچڑے لہ گئے نی اڈے ڈو لہ گئے آدھی کھڑی نہ ونج میری چادر تے بہ میرا امام آدھے ونجن دے بی بی آدھی وعدے ٹائم نہ منگدی وہ ٹائم منگدی ہیں جڑی لاشاں چاونی ہیں لاشاں نچا تے میرے سامنے بیٹھا رہے میرا امام آدھے ہر بچڑا خیال کرے بھیڑ دعا پی کرے جی بابا میں نو کر میں لکھوری اکھاں غیرت دالے کری میں کر بلا بہلے ٹورن ایک دلاش چاہیے اتھے مکینا ایک دلاش چاہیے قبلہ سے دوجے دلاش نہیں چاہیے ایک دی کیوں چاہیے اون دے صاحب مک گئے ہیں محمد تڑپدا پیا ہے میرے امام نے لاش چاہیے جو بہن نو ملاواں کریم کربلا باہلے تر دے آئیں غیرت دل خیمہ دے وچ آئیں عقل مار کے دے نال یا پتر تیرا جیندا گھن آیا ان دے نال کوئی گل کر گئے پتر ہی میں ماں دے سامنے ماں تو دے کیا دے ماں میں کو ماں میں دسائے آواز دی اماں ماں میں دی شہادت بعد لوٹ پے ہوئی آواز دی اماں تو سکڑیاں پاونی ہے اماں تو سکیدا نبھاونی ہے قیدا نبھا کے اماں تو سا واپس والے سو اماں میں تیرے کول ہکا گل منوے نا آواز آدھی دسا میرا سونا بچڑا بی بی آدھی دسا ماں تو کیڑی گل منوے نا رو کیا دے اماں میرے ساہ پہ مک دین اماں میں تیرے کول یا ہکا گل منے نا جدا مدینے والے اماں میں تیرے کول منگدا یو کجا میرے پیو کو نہ شام دا حال دے شرابید تیرے قدمہ تے ہاتھ لیندہ او مرن تو پہلے مر اللہ اللہ رحمت اللہ سبحان اللہ جی سید نجم الحسن شاہ نوتے آخری مکان ہے جتے جتو آئے ہو حسین دی ماں تواڈے تے راضی جاوے اگلے وارث ممبران ہن ای ڈیوٹی انہاں دی ہے سادات و زام دی کسے تعارف دے محتاج نہیں ہیں عزت ماب وارث ممبر سید الذاکرین بحر المصیب طوفان غم سید اقبال حسین شاہ آپ بجاڑ والا ذکر محمد و آل محمد بین کرسن قبلہ ایک دعا ہے میرے ذمے لگی نوکر سردار رل کے دعا منگنی ہے جی مالک قبول کر لے بھائی زید عباس مالک زندگی والا بیٹا عطا کرے زمار سید محمد علی شاہ جن جن تے بیٹے نہیں ہیں مالک زندگی والے ماں پہ فرزند عطا کرے درود پڑھو آل محمد ذات تے مل کے بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علی مظہر العجائب